हम फादर आनंद साहब को आवाज दे रहा हूं कि आप डाइस पे तशरीफ लाएं और सदर मोहतरम आली जनाब अहमद आजमी साहब को बुके दे करके उनका इस्तेकबाल करें। और आप 2 मिनट के लिए आपका वक्त और चाहिए कि ताहिर अली लोखंडवाला जी के बारे में 2 शब्द बताएंगे, जिनकी याद में आज ये मुशायरा मुनक्कद किया गया है। फादर आनंद साहब, आप सबसे गुजारिश है कि मौलाना ताहिर अली लोखंडवाले जिनके याद में, जिनके सम्मान में हम आज इस कार्यक्रम को कर रहे हैं, और उनका बेटा शब्बीर अली जो जिन्होंने बड़े मोहब्बत के साथ हमें इस कार्यक्रम को आयोजित करने के लिए सहयोग दिया है, और एक बहुत बड़े शख्स जिनके बारे में आपको समझना चाहिए। मुंबई में मौलाना ताहिर अली लोखंडवाला एक स्कूल में पढ़ाते थे अपने बोरा मुस्लिम कम्युनिटी के, और उन्हें अपने ही लोगों से बहुत जुल्म सहना पड़ा। उसके खिलाफ वे आवाज उठाते रहे, क्योंकि वो कुछ गलत काम होता था स्कूल में, और उन्हें अलग कर दिया गया। उनके साथ अन्याय हुआ, और ये अन्याय के खिलाफ लड़ते रहे, जंग लड़ते रहे, और अंत में कामयाबी उन्हें मिली। और उनके लोगों को, उनके बच्चों को जो स्कूल में पढ़ते थे, बच्चों के साथ न्याय हुआ। तो दुनिया में जितने भी लोग जुल्म के खिलाफ लड़ रहे हैं, उनके सम्मान में लोखंडवाले मौलाना जी के सम्मान में जब हम ये करते हैं, हम उन सब का सम्मान करते हैं, चाहे वो फिलिस्तीन में हो या चाहे वो मणिपुर में हो। हमारे देश के जेलों में जो बंद है, जो जल जंगल ज़मीन के लिए लड़ रहे हैं, उन सब का हम सम्मान करते हैं, जो सच्चाई के साथ है, हक के साथ है, न्याय के साथ है, जो शोषण और अन्याय और अत्याचार के खिलाफ लड़ रहे हैं। उन सब का सम्मान देते हुए मैं आपसे अनुरोध करूं 2 मिनट का टाइम दे दें ताहिर लोखंडवाले मौलाना जी के बारे में, उनके बेटे के मुंह से 2 मिनट सुन ले। अबू हाशमी आवाज। हेलो हेलो, अबू हाशिम एडवोकेट साहब जहां हो डाइस पे तशरीफ लाएं। आप सबको शब्बीर अली का आदाब कबूल हो। मेरे वालिद साहब मरहूम मौलाना ताहिर अली लोखंडवाला एक अजीम उस्ताद और दीनी रहनुमा थे, जिन्होंने हमें दीनी और दुनियावी उलूम की तालीमात दी। उनकी बुनियादी शराकत ये थी कि वो इस्लाम को गैर फ़िरक़ाना वारा नुक़्ता नज़र से देखते थे, जो कि इस्लाम की अखलाकी कद्र की बुनियाद है। मौलाना साहब को ज़िंदगी में जब भी किसी मुश्किल या मसाइल का सामना करना पड़ा, तब इस्लाम की तालीमात से उन्हें इंसाफ और हक के लिए लड़ने का हौसला और जज्बा मिला। मौलाना ताहिर अली की लड़ाई दाऊदी बोहरा के एक ताकतवर मजहबी तंजीम कोठार के खिलाफ थी। आप इनके मदरसे में उस्ताद थे। जब आपने वहाँ नाइंसाफ़ी और बदउनवानी देखी, तो इस पर आपने उस ताकतवर मजहबी तंजीम से सवाल करना शुरू किए, जो इख्तलाफ करने वालों पर मजालिम करने के लिए मशहूर थी। लेकिन आप इस तंजीम के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करते रहे। नतीजा ये हुआ कि आपको और आपके फर्जंद यानी मुझे, जो उसी मदरसे में तालिब इल्म थे, उनको तशद्दुद का सामना करना पड़ा और आप दोनों को मदरसे से निकाल दिया गया। आप हमेशा से इंसानियत और इस्लाम की बुनियादी तालीमात के पैरोकार रहे, इसलिए आपने अपने पर हुए इस जुल्म के खिलाफ लड़ाई लड़ने की ठान ली। आपको नौकरी से बर्खास्त करने के बाद आपकी आमदनी का कोई भी जरिया नहीं बचा था। इस वजह से
آپ کو اپنے خاندان کی روزمرہ کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے بہت سی دشواریوں سے روبرو ہونا پڑا۔ جب ایجوکیشن بورڈ نے آپ کے حق میں فیصلہ سنایا تو کوٹھار نے مولانا صاحب کو پریشان کرنے کے مقصد سے سٹی سول کورٹ میں مقدمہ دائر کیا۔ جب وہاں بھی کوٹھار نے شکست کھائی تو مولانا صاحب کو اور اذیت پہنچانے کی خاطر ہائی کورٹ میں کیس کو گھسیٹا۔ اس کے بعد بھی آپ نے اپنی لڑائی بدستور جاری رکھی۔ اس طرح آپ نے دیگر اصلاح پسندوں کی بھی حوصلہ افزائی کی جو کوٹھار کے مظالم کے خلاف انصاف کے لیے لڑ رہے تھے۔ یہ اصلاح پسند لوگ کوٹھار کی طرف سے عائد کردہ ٹیکس کی ادائیگی اور ان کے ہر ناجائز فرمان کی تابعداری کے خلاف تھے۔ اصلاح پسند لوگ مولانا کی سادگی اور شاعری سے بہت متاثر تھے۔ مولانا صاحب نے تمام دشواریوں کے ہوتے ہوئے بھی حوصلے کے ساتھ مسکراتے ہوئے بہت طویل قانونی لڑائی لڑی۔ عدالتی کارروائی کے دوران جب کوٹھار کو اپنی شکست کا احساس ہونے لگا تو انہوں نے مولانا صاحب کو لاکھوں روپوں کی پیشکش کی اور کہا آپ صرف مطالبہ کریں، آپ کو اتنی رقم مل جائیں گی اور اس کے بعد آپ اپنی زندگی سکون سے گزاریں، بشرطے کہ آپ کو ہماری عزت کے خاطر عوامی طور پر معافی مانگنی پڑے گی۔ مولانا صاحب نے کوٹھار کی اس پیشکش کو سرے سے خارج کر دیا، یہ کہتے ہوئے کہ مجھے آپ سے مال غنیمت نہیں انصاف چاہیے، اور آپ نے مجھ پر جو ظلم کیے اس کے لیے آپ کو معافی مانگنی چاہیے، اور آپ کو یہ بھی تسلیم کرنا چاہیے کہ آپ اپنے دینی پیروکاروں پر ظلم کرتے ہیں۔ ایک طویل عرصے کے بعد آخرکار آپ کو انصاف ملا اور آپ اس پر بہت مطمئن ہوئے۔ اس طرح مولانا صاحب کے انصاف میں بہت سے لوگوں کو انصاف کے لیے لڑنے کی ترغیب دی۔ مولانا ہمیشہ اصلاح تحریک کے ساتھ کھڑے رہیں اور اپنے بہت سے پیروکاروں کو سکھایا کہ صحیح دین اسلام کیا ہے۔ مولانا ہمیشہ اصرار کرتے تھے کہ اللہ ایشور جو سب سے شکتیشالی ہے وہ رب العالمین ہے، وہ صرف بہروں کا، شیعوں کا، سنیوں کا رب نہیں ہے، بلکہ زمین پر رینگنے والے کیڑے اور آسمان میں پرواز کرنے والے پرندوں کا بھی رب وہی ہے۔ مسلمان بننے سے پہلے اچھا انسان بننا ضروری ہے۔ اسلام صرف جہاد نہیں ہے۔ کچھ فرقہ پرست تنظیمیں جیسے القاعدہ اور آئسس مسلم نوجوانوں کو دہشت گردی اور نام نہاد جہاد کے لیے گمراہ کرتے ہیں۔ مولانا صاحب کے لیے اسلام ایک الہامی طرز زندگی تھا جو انسانیت، انصاف اور حق کے لیے کھڑے ہونے کی علامت تھا۔ آج کی یہ تقریب اسی لیے ہم نے مرحوم مولانا طاہر علی لوکھنڈوالا کی یاد میں وقف کی ہے۔ شکریہ۔ یہ محبت کی رات چھوٹی رات تھی۔ ہم نے نومبر میں شروع کیا اور دسمبر میں پہنچ گئے، ہے کہ نہیں حاجی صاحب؟ تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اس شام کو، اس رات کو بہت ہی خوبصورت، بہت ہی مطلب کا بنانے والے آپ سبھی شاعروں کو، اور خاص کر کے دور دور سے آئے ہوئے سبھی شاعروں کو، انا دلوی جی کو اور شکیل احمد اعظمی جی کو، جو آپ دونوں اتنے لوکپریہ ہیں، اتنے پاپولر ہیں۔ یہ بار بار فرمائش جو آ رہی تھی اسے بالکل صاف معلوم ہو گیا، اور انیہ جتنے بھی لوگ منچ پر آئے ہوئے ہیں، اور جیسے شکیل اعظمی نے کہا، کیا کہا تھا، جب جیت ہو جاتی ہے تب جیت جب عجیب تب ہو جاتی ہے جب ٹھان لیا جاتا ہے۔ عبداللہ جی اور ابو ہاشم نے ٹھان لیا، اور ان کے ساتھ جتنی بھی یہ فوج ہے، مانو رکت فاؤنڈیشن کی فوج، اور
आप सभी लोगों ने जिन्होंने माइक लेकर 2-3 दिन अनाउंस किया, पोस्टर चिपकाया और तमाम यहाँ जो है जुगाड़ किया, व्यवस्था की, उन सभी लोगों को दिल की गहराई से मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। हम आप सभी के एहसानमंद हैं। बहुत बहुत बधाई। हम आगे भी मोहब्बत के तराने गाते रहें, मोहब्बत के नगमे गाते रहें, साझी विरासत की बातें करते रहें। हम अपने इस प्यारे हिंदुस्तान को, इस मुल्क को मोहब्बत का मुल्क बनाएं। हर तरह की दुश्मनी, हर तरह की नफरत खत्म हो जाए, केवल मोहब्बत की बातें रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।